अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स ने एक तहकीकाती रिपोर्ट शाया की है, जिसके मुताबिक पाकिस्तानी कैदी जो तमाम जेलों में मौजूद हैं, उनकी 25% शरह बाकायदगी से नशा करती है और जेलों में भी इन लोगों को नशा बाकायदगी से मिलता है। आज आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में कुल कितनी जेलें हैं, उनमें कितने अफराद कैद हैं और उनमें से कितने अफराद बाकायदगी से नशा करते हैं। इसके अलावा कितने लोगों पर जेलों में तशद्दुद होता है जो किसी सूरत नहीं होना चाहिए, और मज़ीद तफसीलात क्या हैं ये आज के प्रोग्राम का हिस्सा रहेगी। अगर बात करें पाकिस्तान में टोटल कितनी जेलें हैं, तो 116 जेलें हैं, जिनमें अफराद या कैदियों को रखने की गुंजाइश 65,000 है। लेकिन हम लोगों ने 88,500 से ज़ायद कैदी इन जेलों में ठूसे हुए हैं, यानी 135% ऑक्यूपेंसी है। ये खबर पिछले साल नवंबर सन 2021 की है। अब इन कैदियों के साथ जहां जेल में बहुत बुरा सलूक होता है, वहां 8 मुख्तलिफ अक़साम के तशद्दुद तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताए गए हैं। वो हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले बता दें कि कितने लोग नशे की लत में मुब्तला हैं। 2 जेलों को लिया गया, अडयाला जेल रावलपिंडी और डिस्ट्रिक्ट जेल लाहौर। तो पता लगा इन दोनों जेलों में जितने लोग कैद हैं, यानी कि 9,038 कैदी हैं, उनमें से 2,309 कैदी नशई हैं और वो जेल में भी बाकायदगी से नशा करते हैं। अब जेल में नशा कैसे आता है? पैसे देकर आता है। वो कौन पैसे लेता है? जेल हुक्काम पैसे लेते हैं। इसी चीज़ को अगर पूरे पाकिस्तान के जेल खानों के ऊपर मल्टीप्लाई करें तो पता लगेगा कि 88,500 में से 25% कितना बनता है? तकरीबन 22,000 कैदी जेल में भी नशा कर रहे हैं, तवातर से कर रहे हैं। तो बजाय जेलों के अंदर जाकर लोगों को रिहेबिलिटेट किया जाए, उनकी इस आदत को पुख्ता किया जाता है और फिर अपने नशे की लत को पूरा करने के लिए जब दोबारा बाहर आते हैं, फिर जराइम करते हैं और फिर दोबारा जेल में चले जाते हैं। तो उनको कोई तब्दीली फील नहीं होती, सिर्फ हवाखोरी के लिए बाहर आते हैं और जेल जाते रहते हैं। अब किन 8 अक़साम के तशद्दुद का जिक्र किया गया इस रिपोर्ट में, तो बताया गया है कि थप्पड़ मारना आम बात है, बेल्टों से किसी और चीज़ से विपिंग करना, कैद तन्हाई में डालना, जहाज़ बनाना और फिर कौवा बनाना जैसी शर्मनाक सज़ाएं भी हैं। फिर जेल हजरात कैदियों में से अपनी मंजूरी नज़र लोगों को निगरान मुकर्रर करते हैं, उनसे तशद्दुद करवाते हैं। फिर मुलाहिज़े के नाम पर लोगों की बेइज्जती की जाती है, थप्पड़ मारे जाते हैं। तो मुख्तलिफ किस्म के 8 तशद्दुद हैं। जितने लोगों से सर्वे किया गया कैदियों से, तो पता लगा 74% कैदियों के साथ तशद्दुद हुआ है और 100 के 100% कैदियों का कहना यह है कि यहाँ पर कोई काम रिश्वत लिए बगैर नहीं होता, खा वो जायज़ है या नाजायज़ है। अब अडयाला जेल की मिसाल ले लें, उसके अंदर तकरीबन 6,000 कैदी हैं, लेकिन उन 6,000 कैदियों के लिए सिर्फ एक डॉक्टर है और उस डॉक्टर ने भी जितना बजट भेजा है उसका 1/7 हिस्सा आता है। यानी अगर 70 रुपये का बजट भेजा है तो उसमें सिर्फ 10 रुपये आते हैं। ये जो जेल है अडयाला जेल, इसके अंदर कैदी रखने की गुंजाइश तो 2,174 है, लेकिन कैदी बंद कितने हैं? 6,098। तकरीबन 3 गुना ज्यादा कैदी एक जेल में भरे हुए हैं। अब इन जेलों के अंदर 119 HIV के भी पेशेंट्स हैं, यानी एड्स के 119 मरीज अडयाला और डिस्ट्रिक्ट जेल लाहौर में बंद हैं। देखिए, क्या वो लोग बाकियों को स्प्रेड नहीं करेंगे? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसके अलावा बच्चे हैं, ख़वातीन की चलें अलहदा जेल, उनके साथ जो सलूक होता है वो भी बहुत जालिमाना सलूक है। फिर यहाँ पर जो हेपेटाइटिस के केस है, और हेपेटाइटिस तो एक से दूसरे शख्स को लग भी जाता है बहुत आसानी से, उसके बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। तो इस चीज़ पर एक्शन लेते हुए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक अच्छा फैसला किया है कि एक कंप्लेंट सेल बना दिया है
ابتدائی طور پر اڈیالہ جیل میں، کیونکہ اڈیالہ جیل جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے انڈر آتی ہے، لاہور جو جیل ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر آتی ہے۔ تو اس میں 3 بڑے اہم لوگوں کو شامل کیا گیا ہے کمپلین سیل کے اندر۔ ایک تو متعلقہ مجسٹریٹ ہوں گے، دوسرا پاکستان یا پنجاب بار کونسل کا ایک ممبر ہوگا، اور تیسرا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو جرنلسٹ ایسوسی ایشن ہے اس کے صدر بھی شامل ہوں گے۔ یہ بہت اچھا قدم ہے، کیونکہ یہ جرنلسٹ ایسوسی ایشن جو عدالتوں کی ہیں، ان کے ینگ رپورٹرز ہیں، اچھا کام کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، تو وہ بھی اس کے ممبر ہوں گے۔ تو جب کمپلین آیا کرے گی تو چلیں وہ اپنی خبر لگانے کے بہانے سے ہی، لیکن خبر باہر تک ضرور نکالا کریں گے، وہ خبر ہائی کورٹ تک پہنچے گی، ہائی کورٹ ایکشن لے گی۔ یہ جو تمام رپورٹ مرتب کی گئی، یہ بھی ایک خاتون نے کمپلین کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھ کر کہ یہاں پر یہ ظلم ہو رہا ہے، اس کی تحقیقات کروائی گئیں، تو وہ تمام جو ان کی شکایات تھیں وہ سچ ثابت ہوئیں کہ نہ صرف جیلوں میں تشدد ہو رہا ہے، بلکہ وہاں پر غیر انسانی سلوک ہوتا ہے، رشوت قدم قدم پر ہے، ہاؤسنگ صحیح نہیں ہے، کھانے میں کرپشن کی جاتی ہے، اور پھر جو قیدی ہیں ان کے گھر سے اگر کوئی کھانا آتا ہے تو جیل کے حکام وہ کھانا بھی چرا لیتے ہیں۔ اب کچھ لوگ تو اب ایسے ہی کرتے ہیں جو روٹین کے جانے والے ہیں، وہ اب 2 ٹفن بیچتے ہیں جیل میں، ایک اپنے قیدی کے لیے اور دوسرا رشوت خوروں کے لیے۔ پھر کوئی سامان گیا، کپڑے گئے ہیں، جوتے گئے ہیں، اس میں سے چوری کر لیا، اور دھڑلے سے بلکہ ڈکیتی کرتے ہیں۔ پھر جو پیسے کچھ گھر والے جمع کروا کے جاتے ہیں کہ جیل میں ضرورت پیش آئے، تو جیل کا جو چھوٹا سا بینک ہوتا ہے، کاؤنٹر، وہاں سے لی جائیں، اس میں بھی خرد برد کی جاتی ہے۔ تو قدم قدم پر ہماری جیلیں جو ہیں وہ کرپشن کی آماج گئے ہیں، اور اس چیز کو انشور کرواتی ہیں کہ یہاں پہ آنے والا شخص ہرگز اصلاح نہ کروائے، بلکہ یہاں سے بڑا کرمنل بن کے واپس جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری جیلوں کے اندر عام چھوٹے جرائم میں لوگ جاتے ہیں، پھر وہ بڑے گینگ کا حصہ بنتے ہیں، مارکیٹ میں آتے ہیں، وہ بڑے ظالمانہ قسم کے جرائم کرتے ہیں، پھر جیل جاتے ہیں۔ پھر ان قیدیوں نے اپنے اپنے وکلاء رکھے ہوئے ہیں، وکلاء میں بھی چند ایسی کالی بھیڑیں ہیں جو کہ ان ڈکیتوں، چوروں، رسہ گیروں کے پے رول پہ ہیں۔ جب وہ لوگ جیل جائیں گے، یہ وکلاء ان کی ضمانتیں کروا کے فوراً وقت سے پہلے ان کو باہر نکلوا لیں گے۔ تو ایک ایسا نیکسس ڈیولپ ہو چکا ہے ہمارے ہاں جس کو توڑنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اس چیز سے متعلق سپریم کورٹ آف پاکستان کو ایکشن لینا چاہیے، اور پھر تمام ہائی کورٹس کو متحرک کرنا چاہیے، میڈیا کو انوالو کرنا چاہیے، اور یہ جو ایک اندھیر نگری ہے ہماری جیلوں کے اندر، اس کی بہتری کی جائے گی تو تب ہی جرائم کی تعداد میں اور مجرموں کی تعداد میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ اب ہماری جیلوں میں سیاستدان سارے جاتے ہیں، موجودہ پرائم منسٹر سے لے کر سابقہ پرائم منسٹر تک سب نے جیلیں دیکھی، لیکن جیلیں کیوں ٹھیک نہ ہو سکیں؟ ایک تو ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں، یہ جیل میں جا کر جیل کے عملے کو خرید لیتے ہیں اور اپنی مرضی کی تمام چیزیں کرواتے ہیں۔ دوسرا، ان کو جیل میں جا کر بی کلاس ملتی ہے، وہ 10 کمروں والے قیدیوں میں نہیں گھسائے جاتے، بلکہ ان کو علیحدہ کمرہ مل جاتا ہے، پھر مشقتی ملتا ہے، پھر دل کی رپورٹیں دکھا کر یہ کولر کی یا اے سی کی سہولیات لے لیتے ہیں، گھر سے کھانا ان کو آ جاتا ہے۔ تو جو وہ گندا کھانا، لو سٹینڈرڈ کا کھانا، واش روم کے لیے ایک لمبی لائن میں لگنا، نہانے کے لیے ہفتہ ہفتہ ویٹ کرنا، اس طرح کی ان کو اذیتیں برداشت نہیں کرنی پڑتی، اور یہ وجہ ہے کہ جب اقتدار میں آتے ہیں تو جیل کو ٹھیک نہیں کرتے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔